हेजी अपने माइक खोलो। इजी पीजी आ जाओ भाई। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम भाई, कहाँ से कॉल किया आपने? कैसे हैं आप? ठीक ठाक अल्लाह हो? ताला मैंने का बहुत पहले भी कॉल एहसान। की थी तकरीबन महीना पहले। मैं हूँ स्पेन से, लेकिन बैग जो मेरा है कोयटा बलूचिस्तान से। अच्छा जनाब, थैंक यू सर फॉर कमिंग। हुक्म करें। अब मेरा ये सवाल था आपसे कि जी अभी तो हम लोगों को ये पहले मैं बेसिकली पहले सुन्नी था, या अभी भी बोलो सुन्नी हूँ या शिया, हाँ, वो मुझे फ़र्क नहीं पंजाबी है ना, पड़ता। पठान की तरह बात कर रहा है ना। जी आपने जी। कहा पंजाबी है, तो लहजा ये अजीब है भाई। ये पंजाबी है, लहजा पठानों वाली है। ये समझ नहीं आ रही। आपकी वालदा पठान तो नहीं है? नहीं नहीं, मेरा पूरा एक ही तो ये फैमिली कैसे में हुआ शादी सर? हुई ये है। कैसे हुआ है, मुझे समझ नहीं आ रही। हम लोग कोयटा से है ना, ये कोयटा के अनसॉल्व मिस्ट्री तकरीबन। है। नहीं, कोयटा में पंजाबी बहुत है भाई, सब उनका लहजा पंजाब ऐसा जी पक्का पंजाबी होता है ना, जैसे अभी कल ये पंजाब से नहीं आए। नहीं, फिर हम लोगों का सीन अलग है, क्योंकि मैं ज़्यादातर मेरा जो इलाका मैंने बताया ना, पठान, वो सिंधी, बलोच घर में सब तो एक ही है। उधर उर्दू पंजाबी सब चलता है ना, तो लहजा आपका कैसे? हम लोगों के घर में भी इतनी सख्त पंजाबी नहीं बोली जाती जिस तरह पंजाब की साइड पे इधर उधर बोली जाती। अच्छा अच्छा, घर चलें वालों को भी इतनी अच्छी पंजाबी नहीं आती। सही। तो मेरा सवाल ये था कि हमें ये बताया जाता है ना कि इमाम मेहंदी का ज़हूर होगा इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह। फिर एक पे हम लोगों के जो कई ऐसे सुन्नी इमाम भी हैं, वो ये बोलते हैं काला रंग कुफ्र का है, तो बनाउज़ुबिल्लाह, ऐसे मतलब फजूल बकवास करते हैं। जी जी तो जी। हमें जो ये हदीसें मिलती है कि जब इमाम मेहंदी का ज़हूर होगा, काले लश्कर वाले निकलेंगे, ठीक है, काले परचम वाले। इमाम मेहंदी सही का जो है सऊदी अरब में खाना काबा के पास ज़हूर होगा, तो उनकी हुकूमत कायम करेंगे। तो मेरा ये सवाल था कि सही। ये काला झंडे का कहा जाता है, तो हम लोगों के तकरीबन हाँ ये काला झंडा शिया लोग तो हाँ ये सब झूठी इस्तेमाल होता है ना। अहादीस हैं, ठीक है ना? ये सब झूठी अहादीस हैं, क्योंकि बनी अब्बास ने सन 100 के बाद उन्होंने तहरीक चलाई थी। सन 120 में, 120 के बाद, 124 के बाद उनकी तहरीक ने बड़ी जोर पकड़ी थी, और 132 में उनकी तहरीक कामयाब हो गई। उनकी तहरीक क्या थी कि वो बनी उमैया को उन्होंने शिकस्त दी और उनका एम्पायर ख़त्म हो गया। बादशाहत का सिलसिला बनी उमैया का ख़त्म हो गया, बनी अब्बास का सिलसिला शुरू हुआ। और उन्होंने झूठी तौर पर महदवियत का इद्दा किया था, और उन्होंने ये कहा, हदीस लोगों में फैला दी थी कि मशरक़ से स्याह रंग के झंडे आएंगे, मशरक़ से। तो ये मशरक़ से स्याह रंग के झंडे जो हैं, ये अहादीस सब झूठी हैं, ये बनी अब्बास की अहादीस हैं, और ये झंडे आ गए क्योंकि इनका झंडा जो था क्या ब्लैक कलर का था, काले कलर का था। और ये अबू मुस्लिम खुरासानी जो था, इसका एक ग़ुलाम था। उसने उसने अपने ग़ुलाम को कहा, वो अबू मुस्लिम खुरासानी एक कमांडर था, मिलिट्री कमांडर था, और बहुत लायक आदमी था। उसने कहा, उसने देखा कि मेरे फौज का यूनिफॉर्म कैसा होना चाहिए, किस कलर का होना चाहिए, जो ज़्यादा से लोगों के दिल में हैबत पैदा करे। उसने अपने ग़ुलाम को कहा, तुम सफ़ेद पहनो, फिर कहा सब्ज़ पहनो, फिर कहा नीली रंग पहनो, फिर उसने कहा कि तुम पीली रंग पहनो, और आखिर में कहा काला। उसने जब देखा कि काले रंग में ज़्यादा हैबत है, अगर एक फौज, एक सिपाही, उसके सारे कपड़ा सब ब्लैक है, कलर है, ब्लैक कलर है, तो उसमें दुश्मन के दिल में खौफ ज़्यादा पैदा होता है। तो उसने हुक्म दिया कि सब काला पहनो, और काले इनका कलर हो गया काला। तो ये बनी अब्बास का क्या बना? बनी अब्बास का ये यूनिफॉर्म बन गया काला। तो इसकी वजह से उस ज़माने में अहादीस लोगों ने फैला दी कि मशरिक़ से क्या आएंगे, काले झंडे आएंगे, उनकी तुमने नुसरत करनी है। और मुहद्दिसीन वगैरह इन लोगों ने साथ मिला दिए थे उस ज़माने में, क्योंकि हदीस की किताबें तो थी नहीं। जो भी कह देता कि भाई ये हमको अबू हुरैरा से फ़लान ने सुना, तो बात ख़त्म है जी, हदीस बन गई। हदीस इन लोगों ने बना दी और ये बात फैला दी इन लोगों ने। तो अहले बैत ताहरीन अलैहिस्सलाम की हदीस यही है कि ये काले कपड़े वाले हैं, ये जहन्नमी है, ये जहन्नम वालों के कपड़े का रंग है, न कि इमाम महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लश्कर का कपड़ा। तो ये बनी अब्बास की और उसी ज़माने से फिर आखिर तक बनी अब्बास का जो यूनिफॉर्म था वो काले रंग का था। तो बनी अब्बास के जो बादशाह थे, उनके सरदार थे, उनके शहजादे थे, तो क्योंकि इन्होंने 500 साल तक हुकूमत की, 132 से लेकर 650 तक इन्होंने हुकूमत की, यानी 500 साल से ज़्यादा, एक बहुत तवील अरसे तक बनी अब्बास ने हुकूमत की है। बाज़ औक़ात ये ज़्यादा मुक़्तदर थे, बाज़ औक़ात इनके कुदरत ताकत कम थी। हमेशा इनका कलर क्या था? ब्लैक था, और यही ब्लैक कलर जो शियों में भी सरायत कर गई। तो आज के दौर में जो हमारे मराजे मुज्तहिदीन जो सैयद हैं, वो काला कपड़ा काले रंग का अमामा पहनते हैं। ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं है कि हाशिमी होने का
علوی ہونے کا نشانی کیا ہو؟ کالے رنگ کا امامہ. یہ کیا ہے؟ یہ بنی عباس کی سنت، یہ بنی عباس کی لباس ہے. ابھی تک وہ ہمارے مراجع بھی اسی سنت پہ چل رہے ہیں. بلکہ شیعوں میں عام ہے جو سید وہ کالے رنگ کا پہنتا ہے. تو یہ کالے رنگ کا جو ہے ہاشم، بنی ہاشم کے لیے یہ علامت ہو، یہ ان کے لیے ایک سمبل ہو. یہ کس نے بنائی؟ بنی عباس نے بنائی. ٹھیک ہے نا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختلف رنگ کے امامے پہنتے تھے، پگڑی پہنتے تھے، بلیک، وائٹ، گرین، مختلف پہنتے. وہ ان کا کوئی خاص رنگ نہیں تھا. جی سر بولیں، مزید کوئی سوال ہے؟ اور میرا ایک یہ سوال تھا کہ ہم لوگوں کے جو اذان دی جاتی ہے فجر کی اذان، لیکن جو ہم لوگ پڑھتے ہیں ہماری تو اذان میں یہ تو نہیں ہے الصلاۃ خیر من النوم. تو نہیں. یہ جب ہم لوگوں کے جتنے سنی تو یہ فجر کے ٹائم پہ یہ اذان میں یہ کیوں کہتے ہیں؟ تو یہ عمر صاحب نے اضافہ کیا، اس کو میں بتاتا ہوں. اس عمر صاحب نے ایک دن وہ سو رہے تھے، ٹھیک ہے نا، وہ سو رہے تھے تو مؤذن نے آیا ان کو جگانے کے لیے. کتاب موطا لے امام مالک ابن انس کی موطا ہے، چاپ دار الفکر ہے، 2014 دار الفکر بیروت میں چھپی ہے. یہ صفحہ نمبر ہے 48 اور یہ حدیث نمبر ہے 156. مالک نے روایت کیا ہے کہ ایک مؤذن آیا عمر بن الخطاب کے پاس، یؤذنہ لصلاۃ الصبح، اس کو جگانے کے لیے کہا جو بھائی نماز صبح کا، نماز فجر کا وقت ہے. فوجدہ نائما، تو اس نے دیکھا کہ عمر صاحب سو رہے ہیں. تو اس مؤذن نے کہا عمر صاحب کو جگاتے ہوئے کہ خلیفہ صاحب سو رہے ہیں، بادشاہ سلامت سو رہے ہیں، الصلاۃ خیر من النوم. اس نے نصیحت کے طور پر بادشاہ کو، نماز نیند سے بہتر ہے. فَأَمَرَهُ عُمَرُ أَن يَجْعَلَهَا فِي نِدَاءِ الصُّبْحِ، تو اس وقت عمر نے اس کو حکم دے دیا کہ اس کے بعد تم نے اذان میں اس فقرے کو شامل کر دینا ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے اصل جو ہے عمر صاحب ہے. اوکے. جی لیکن ہم لوگوں کے اگر یہی سین ہے تو یہ سنی جو ہمارے امام ہے تو اس چیز کو یہ کیوں نہیں مانتے؟ جب اسلام میں جب اللہ پاک نے جب دی حضرت بلال رضی اللہ عنہ تو وہ عمر کی مخالفت نہیں کرتے نا، عمر کی مخالفت نہیں کرتے. جو ہو گیا بس ختم. شیعوں کا اب شیعوں کے ضد میں انہوں نے وہ رکھنا ہے نا خیر من النوم. وہ کہیں گے کہ یہ عمر کا کام ہے بھئی، وہ اعتراف کرنا پڑے گا، پھر لوگ شیعہ ہو جائیں گے نا. تو بہتر یہ کہ اس کو چھپاتے رہو، بتاؤ نہیں اسی طریقے جو ہو گیا بس اسی پہ چلتے رہو. جی اور یہ سوال تھا کہ تراویح جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھائی نا تراویح کو، لیکن یہ جو ہمارے سنی ہیں یہ مسجد میں پڑھتے ہیں. میں اس چیز کے حق میں ہی نہیں ہوں، کیونکہ جب یہ قرآن پاک پڑھتے ہیں بہت تیز پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں یہ ہے حدیثوں میں کہ قرآن پاک جب بھی پڑھو آرام سے اس کو سمجھ کے طریقے سے پڑھو. بے شک آپ اگر عبادت کرنی ہے اور مولوی کو چھوڑو جی، مولوی کا دین ہی غلط ہے نا، مولوی کا تو ہر چیز غلط ہے. مولوی کون سے اللہ کے راستے پہ ہوتے ہیں بھائی، مولوی کو گولی مار. جی جب بھی ہم لوگ تقریباً کبھی بھی کسی اپنے میں خود بھی سنی ہو، اگر کبھی دوستوں یاروں میں بیٹھے ہو بات کریں، میں اہل بیت کی جب بھی بات کرتا ہوں تو وہ سیدھا صحابہ کے اوپر لے آتے ہیں اور ادھر لڑائی ہوتی ہے، یہ لوگ چلے جاتے ہیں. مجھے بولتے ہیں تم شیعہ ہو گے. میں نے بولا میں خوشی سے قبول کروں گا، اگر اہل بیت سے محبت ہے تو مجھے شیعہ بولتے ہو، میں خوشی سے کروں. چلیں بھائی پٹھان بھائی، آپ مجھے پٹھان لگتے ہو، پنجابی نہیں لگتے. سیدھی صرف ایک آخری سوال یہ ہے. بھائی ارسلان بھائی اس کو لیتے ہیں. ارسلان بھائی آپ بتاؤ. ارسلان چلا گیا. میں ایک امپائر بھی لے کے آتا، ووٹنگ کر لیتے بھائی کہ آپ جو ہے نا پنجابی نہیں، آپ پٹھان ہیں. صحیح ہے. اوکے بھائی. نہیں اب دوسرے کالر کو لیں گے. نہیں ارسلان بھی چلا گیا. آپ چلے جاؤ بھائی، دوسرے کو مجھے لینے دو. چلے بھائی.